अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होगे, खुश होगे और मुझे अपनी दुआओं में याद रख रहे होगे। मैं भी आप सबको हमेशा से अपनी दुआओं में याद रखती हूँ और आपके लिए दुआएं करती हूँ। आप सब भी प्लीज़ मेरे लिए दुआएं करिएगा। मैंने उसे अपनी हर दुआ में मांगा था, फिर क्यों मेरी दुआ कबूल ना हुई। कभी कभी हम किसी को इस कदर दिल से चाहने लगते हैं कि हमें लगता है कि वो हमारी तकदीर है और हम उसे अपनी हर दुआ में मांगते हैं, हर सजदे में याद रखते हैं और अपने हर लम्हे में बस उसी का हम ख्याल रखते हैं। लेकिन फिर अचानक एक दिन ऐसा आता है कि जब हमें पता चलता है कि जिसे हमने अपनी ज़िंदगी समझ लिया था वही हमारी तकदीर में नहीं लिखा था। फिर क्या होता है, दिल रोता है और सवाल करता है कि या अल्लाह, जब इतनी मोहब्बत दी थी तो जुदाई क्यों लिखी? जब हर दुआ में उसे मांगा तो तूने क्यों नहीं दिया? क्या मेरी मोहब्बत अधूरी थी या मेरी दुआ में कोई कमी थी? इन सवालों के जवाब जो है हमारे दिलों को तसल्ली नहीं देते। लेकिन अगर हम अल्लाह की रहमत और उसकी हिकमत को समझ लें तो शायद ये दर्द हमें तकलीफ देने के बजाय हमें मजबूत बना दे। अगर तुम्हारा दिल भी किसी ऐसे इंसान के लिए रो रहा है जो तुम्हारी तकदीर में नहीं है, तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है। आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और अपने आप को ज़रूर संभालने की कोशिश करें। बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत ये वीडियो है। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। और मेरी आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल उज़्मा खान इस्लामिक चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियोस आपके पास पहुंचती रहे। कई बार क्या होता है, हम अपने दिल की चाहत को ही तकदीर समझ बैठते हैं और हमें लगता है कि अगर हमें वही इंसान मिल गया तो हमारी ज़िंदगी मुकम्मल हो जाएगी। लेकिन हकीकत ये है कि हम अपनी चाहतों को जानते हैं मगर हमारी ज़रूरतों को सिर्फ अल्लाह जानता है। कुरान में अल्लाह फरमाते हैं कि हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को पसंद करो जबकि वो तुम्हारे लिए बुरी हो, और हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को नापसंद करो जबकि वो तुम्हारे लिए अच्छी हो, और अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। अगर कोई इंसान हमारी तकदीर में नहीं है तो ज़रूर उसमें हमारे लिए क्या भलाई छुपी हुई होती है। हो सकता है कि अल्लाह हमें किसी बड़ी तकलीफ़ या गलत फैसले से बचा रहा हो। एक टूटा हुआ दिल सबसे पहले यही सवाल करता है कि या अल्लाह, अगर तूने उसे मेरी किस्मत में नहीं लिखा था तो फिर तूने मुझे उससे मिलवाया ही क्यों? लेकिन क्या कभी हमने सोचा है कि अगर ये मोहब्बत हमें मिल जाती तो शायद कभी सजदे में हम इतना गिड़गिड़ा कर रोते भी नहीं। शायद हमें ये एहसास ही नहीं होता कि अल्लाह ही सबसे बड़ा सहारा है। अल्लाह फरमाता है अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। जिसे हम मोहब्बत समझते हैं वो शायद एक हमारे लिए इम्तिहान होता है, और जिसे हम अपनी तकदीर का हिस्सा मानकर बैठते हैं ना, वो कभी हमारा लिखा ही नहीं होता। एक टूटा हुआ दिल अल्लाह से यूं शिकायत करता है कि या अल्लाह, मैंने तो उसे अपना सब कुछ मान लिया था, फिर तूने उसे मुझसे दूर क्यों कर दिया? और अल्लाह जवाब देता है कि हो सकता है कि एक चीज़ तुम पसंद करो लेकिन वो तुम्हारे लिए बुरी हो, और हो सकता है कि एक चीज़ तुम नापसंद करो लेकिन वो तुम्हारे लिए बेहतर हो। जब इंसान की मोहब्बत पूरी नहीं होती ना तो उसे लगता है कि उसकी दुनिया उजड़ गई। लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि अल्लाह हमें किसी और रास्ते की तरफ मोड़ रहा होता है? शायद वो हमें उस इंसान से बचा रहा है जो हमारे लिए अच्छा नहीं था। अगर वो हमारा मुकद्दर होता तो हमें उससे जुदा ही क्यों किया जाता? अगर वो हमारी ज़िंदगी में रहना चाहता तो कोई ताकत उसे हमसे जुदा ही नहीं कर सकती थी। जब अल्लाह तुम्हें बचा रहा हो मगर तुम रो रहे हो, सोचो एक बच्चा जलते हुए चूल्हे की तरफ बढ़ रहा है और उसकी माँ उसे रोक लेती है। बच्चा रोता है, जिद करता है कि उसे जाने दो। उसे लगता है कि उसकी माँ उसकी खुशी छीन रही होती है, लेकिन हकीकत में क्या होता है ना, हकीकत में माँ उसे जलने से बचा रही होती है। ठीक इसी तरह जब अल्लाह किसी को हमारी ज़िंदगी से निकालता है तो हमें लगता है कि हमारी दुनिया उजड़ गई, लेकिन असल में अल्लाह हमें किसी बड़ी तकलीफ़ से बचा रहा होता है। और हदीस में आता है कि अगर तुम जान लेते हैं ना कि अल्लाह तुम्हारे लिए किस कदर रहमत रखता है
تو تم رونے کے بجائے سجدے میں گر جاتے اور اللہ کا شکر ادا کرتے۔ تقدیر تمہیں توڑنے کے لیے نہیں بلکہ بنانے کے لیے بنتی ہے، اور ایک انسان جب کسی سے ٹوٹ کر محبت کرتا ہے نا تو اور وہیں پھر اس کی تقدیر میں نہیں ہوتا تو اسے لگتا ہے کہ اس کا دل اب کبھی ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن وقت کے ساتھ وہ محسوس کرتا ہے کہ اس درد نے اسے ایک بہتر انسان بنا دیا ہے۔ جو چیز تمہیں آج درد دے رہی ہے وہی تمہیں کل مضبوط بنائے گی، جو آج تمہیں تکلیف دے رہی ہے وہی تمہاری عبادتوں میں خشوع لے کر آئے گی، اور جو آج تمہیں رونے پر مجبور کر رہی ہے وہی تمہیں اللہ کے اور قریب لے کر جائے گی۔ جب اللہ تعالیٰ نہ کسی انسان کو دنیا کی محبت سے نکال کر اپنی محبت میں ڈالنا چاہتا ہے نا تو وہ اس کی جھوٹی محبت چھین لیتا ہے اس سے، تاکہ وہ صرف اسی کا ہو جائے، یعنی کہ وہ بس اللہ کا ہو جائے۔ اگر آج کوئی انسان تمہاری تقدیر سے چلا گیا ہے تو آپ یہ دھیان رکھنا کہ اللہ تمہارے لیے اس سے بہتر کچھ لانے والا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ تمہیں آج سمجھ میں نہ آئے، لیکن جب وہ بہترین چیز تمہاری زندگی میں آئے گی نا، جب تمہیں احساس ہوگا کہ اللہ نے تمہارے ساتھ کتنا زیادہ بہتر کیا ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اگر آج تمہاری زندگی میں درد آیا ہے تو آپ یقین رکھنا کہ اس کا جو انجام ہوگا نا وہ خوشی ہوگی۔ جب تم کسی انسان کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے رکھو گے نا آپ جب تک، تو تمہیں تکلیف ہوتی ہی رہے گی، لیکن جب تم اللہ کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لو گے نا تب ہر درد، ہر تکلیف اور ہر جدائی تمہارے لیے آسان ہو جائے گی۔ تمہیں صرف ایک چیز کرنی ہے، وہ ہے اللہ پر بھروسہ۔ اللہ پر بھروسہ رکھو۔ جس دن تمہیں یہ سمجھ آ جائے گا نا کہ اللہ جو کرتا ہے وہ تمہاری بھلائی کے لیے ہی کرتا ہے، اس دن تمہارے آنسو جو ہے نا وہ تھم جائیں گے اور تمہارا دل جو ہے نا وہ سکون میں آ جائے گا۔ تہجد کی نماز میں رو رو کر مانگی گئی دعا جب پوری نہیں ہوتی نا تو انسان سوچتا ہے کہ اللہ نے سن کر بھی انسنا کر دیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہماری دعاؤں کو دو طریقے سے قبول کرتا ہے۔ پہلا، وہ یا تو وہ چیز دے دیتا ہے ہم کو کیونکہ وہ ہمارے لیے صحیح ہوتی ہے، اور دوسرا وہ کیا کرتا ہے کہ ہمیں اس سے بہتر کوئی چیز ہمیں عطا کر دیتا ہے، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ ہمارے لیے کیا اچھا ہے۔ اللہ کبھی بھی اپنے بندے کی دعاؤں کو نہ ضائع نہیں کرتا، یہ حدیث میں ہے۔ اگر ہم نے محبت میں کھو کر اللہ کو بھلا دیا ہوتا نا، اگر ہم نے اس انسان کو اپنا سب کچھ مان لیا ہوتا تو کیا یہ ہمارے لیے بہتر ہوتا؟ اللہ نے ہمیں بچا لیا۔ جس انسان کو پانے کے لیے ہم اتنی کوشش کر رہے تھے، اگر وہ ہمارا مقدر نہیں تھا تو اس میں اللہ کی کوئی حکمت ہوتی۔ جب ہم تقدیر پر یقین رکھیں گے نا تو ہمیں سکون ملے گا، اور جب دل ٹوٹے تو آپ یہ یاد رکھنا کہ جب آپ کا دل ٹوٹتا ہے نا تو اللہ کبھی بھی کسی انسان کو اس کے مقدر سے محروم نہیں کرتا۔ اگر وہ تمہارا لکھا ہوتا تو وہ تمہیں مل جاتا۔ ایک دل سے نکلی ہوئی دعا، یا اللہ اگر میری محبت میری تقدیر میں نہیں لکھی تو مجھے ایسا دل عطا فرما جو تیرے اور قریب کر دے، میں تیرے اور قریب ہو جاؤں۔ مجھے ایسا صبر دے کہ میں تیری قسم کو سمجھ سکوں، مجھے اتنی طاقت دے کہ میں اس درد سے نکل کر تیری رحمت کو دیکھ سکوں۔ یا اللہ مجھے اس چیز سے محروم مت کر جو میرے لیے حقیقتاً بہترین ہو۔ تو ٹوٹے ہوئے دل والوں کے لیے یہ ویڈیو ہے۔ جو محبت تقدیر میں نہیں تھی وہ کبھی تمہاری نہیں ہو سکتی، لیکن جو تمہارے لیے لکھا گیا ہے وہ تمہیں ہر حال میں مل کر ہی رہے گا، چاہے پوری دنیا بھی اس کے خلاف کیوں نہ ہو۔ بس آپ صبر کرو اور اللہ پر بھروسہ رکھو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو تسلی دے سکے تو اپنے دوستوں، ریلیٹیوز اور اپنے پریوار میں آپ اس ویڈیو کو اب زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا۔ کیا پتہ آپ کے تھرو کسی کی ہیلپ ہو جائے اور اس ویڈیو کو دیکھنے سے کسی کو سکون ملے، کسی کے دل کو تسلی مل جائے۔ تو بس آج کی ویڈیو اتنی ہی۔ آپ میرے چینل عظمیٰ خان اسلامک چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا اور آپ ویڈیو کو بھی لائک کریے گا۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔